अस्सलाम वालेकुम गाइस। मेरा दिल नशीन मेरा दुश्मन ऑडियो उर्दू नावल जो कि नहायत ही इंटरेस्टिंग नावल है। आज इसका हम नेक्स्ट पार्ट पढ़ेंगे। उसने परेशानी से बेहाल होते हुए कहा, क्या यहाँ आने से पहले तुम्हारा किसी ने रास्ता रोका था? सरदार ने तफ्तीशी अंदाज में पूछा। हाँ सर, मुझे याद आया। जब हम वापस आ रहे थे तो आलियन शाह ने अफाफ को रास्ते में रोककर नहायत बुरे अलकाबात से नवाजा था, जिस पर अफाफ ने उससे थप्पड़ जड़ दिया था। मेरा ख्याल है कि उस सब के पीछे उसी का हाथ है। वही अफाफ से बदला लेना चाहता था। उसने अपने आंसू साफ करते फौरन सरदार को बताया था, जिसने लम्हे की भी ताकीर किए बगैर अपने सेक्रेटरी को फ़ोन किया। 5 मिनट के अंदर मेरी बोट तैयार करवाओ, हम आलियन शाह की क्रोस पर जा रहे हैं। अफाफ को जब होश आया तो उसने अपने आप को एक आलीशान बेड पर पाया, जिसके चारों तरफ लड़के खड़े हुए थे, जबकि आलियन शाह सामने क्रोफर्ड से सोफे पर बैठा था। उसके इंस्टा क्रशेस पर लड़के कैमरा अफाफ की तरफ किए उसकी वीडियोस बनाने वाले थे। अफाफ को लगा था समझने में कि कुछ भी ठीक नहीं है और आलियन शाह उससे कैसा काम लेना चाहता है। खबरदार, मेरे करीब मत आना वरना मैं मार दूंगी। उसने साइड टेबल पर पड़े शोपीस को उठाते हुए कहा। उसका दिमाग तेजी से काम किया था और उसने साइड से शोपीस उठाकर सामने से अपनी तरफ आते हुए लड़की की तरफ मारने का इशारा करते कहा, जो उसे देखकर बेधड़क आगे चलता आ रहा था। है ना लड़की, तुम्हारा क्या ख्याल है कि हम तुम्हारी इस एक्टिंग के जाल में फंस जाएंगे? तो तुम्हारी खामख्याली है ये, क्योंकि पहले सभी लड़कियां ऐसी कहती हैं, अपनी बात से मुकरती हैं, फिर मर्दों की दौलत के लालच में आकर उनसे जिनसी ताल्लुक बनाती हैं, जैसा कि तुमने सरदार के साथ किया। जब तुम उसके साथ ये सब कर सकती हो तो यहाँ भी कर सकती हो मेरी जान। उसने तीसरी नज़रों से अफाफ को घूरते हुए कहा, जिसको उसकी ये बात सुनते शिद्दत से गुस्सा चढ़ा था, और उसने आओ देखा ना था अपने करीब सड़कते लड़के को सर में शोपिस से मारा था और उसे धक्का देती बाहर को फरार हो गई थी। तब फिर तुम सब पर एक लड़की न संभाल सके तुम लोग। आलिया ने अफाफ के पीछे भागते हुए कहा। अफाफ जब बाहर आई तो खुद को एक बड़ी शिप में देखकर हैरान हुई, जिसके चारों तरफ गहरा नीला समंदर था, जिसकी लहरों पर चांद की रोशनी नहायत पुरसोस लग रही थी। वहां की खामोशी आने वाले तूफान का पेश कीमा थी। कहाँ जाओगे बसकर डियर? अब तुम्हारे पास कोई रास्ता नहीं, सिवाय इसके कि तुम मेरी बात मान लो। आलिया ने उसके पीछे आते क्रोफर से कहा, नहीं नहीं, मेरे करीब मत आओ वरना मैं यहाँ से कूद जाऊंगी। तुम्हारा क्या ख्याल है लड़की? तुम्हारी बात को मैं सच मान लूंगा। वो देखिए तुम जैसी, जो शुरू में तो अपनी बात पर अड़ी रहती है मगर आखिर में हाथ में मक्खन की तरह फिसल कर आती है। उसने तंजिया लहजे में कहा, क्योंकि उसे अभी तक अफाफ बुरी लड़की ही लगती थी। तो फिर एक भी पैसा लिए बगैर मेरे सरदार से जान छुड़वा दो, चीख कर बोली। तो आर्यन उसे ऐसी नज़र से देखने लगा जैसे कि कह रहा हो कैसे किसे पागल बना रही हो। चाहे तुम जो मर्जी कह लो, मैं सरदार की थी और सरदार की ही रहूंगी। तुम्हें मरते दम तक अपने करीब नहीं आने दूंगी, चाहे इसके लिए मुझे अपनी जान से ही क्यों न जाना पड़े। अफाफ ने शिप की रेकिंग पर चढ़ते हुए कहा, जहां पर समंदर की ठठती लहरों के छींटे पड़ रहे थे, जिन्होंने अफाफ के जिस्म में कपकपी तारी कर दी। अफाफ की रोते हुए हिचकी बंद गई थी। आलियान कहका लगाते हुए उसके करीब आ रहा था। मैंने कहा ना, दूर रहो मुझसे। तुम मेरी बात क्यों नहीं सुनते? उसने रोते हुए चीख कर कहा, कुछ भी हो जाए मैं सरदार की इज्जत पर दाग नहीं लगने दूंगी, क्योंकि चाहे जैसे भी हालात हैं वो है तो मेरा शोहर ही, और मैं मरते दम तक उससे वफादार रहूंगी। उसने दिल में खुद से कहा, लेकिन जब उन दोनों के दरमियान 2 कदम का फासला रह गया तो अफाफ ने अपनी आंखें बंद कर ली। उसके जहन पर सरदार का चेहरा लहराया था। उसने फजा में अपने दोनों बाजू वाक करते ही लम्हे पीछे को समंदर में छलांग लगा दी थी, और देखते ही देखते उसका जिस्म ठंडे यक समुद्र की बेरहम लहरों में तहलील होता चला गया। अफाफ आलिया चीख कर कहता हुआ फटाफट रेकिंग के करीब आया था, जहां से उसने अपनी आंखों से अफाफ को डूबते हुए देखा था, और उसे अब अपनी शिद्दत से अपने किए पछतावा हो रहा था, क्योंकि वह जान गया था कि वो अफाफ को गलत समझा था। वो ऐसी लड़की थी ही नहीं, मगर अब वक्त हाथ से निकल चुका था। अफाफ, वो दोबारा जोर से चलाया था, मगर अब उसका जवाब देने को वही ना बची थी। अगले मिनट ही तेजी से सरदार की बोट वहां आकर रुकी थी। कहाँ है वो? उसने आर्यन को रेकिंग से नीचे झुककर देखकर सर्द लहजे में कराकर पूछा था। वो नीचे छलांग लगा चुकी है। सरदार के चेहरे पर ऐसे तासरात, लगता है वो लड़की उसके लिए बहुत अहम थी। ये मैंने क्या कर दिया? लड़की कम से कम सरदार के साथ पैसों के लिए नहीं थी, उसने दिल में सोचा।
اس کے کہنے کی دیر تھی کہ سردار نے کوٹ اتار کر ہوا میں اچھالتے ٹھنڈے یک سمندر میں چھلانگ لگائی تھی۔ سردار! عالیہ نے اسے سمندر میں کودتے دیکھ کر چیخا تھا۔ سردار کے پیچھے اس کی سیکرٹری ہاضم اور عالیہ نے بھی چھلانگ لگائی تھی۔ پانی نہایت ٹھٹرتا اور تاریک تھا جس میں دیکھنا انتہائی مشکل تھا۔ جیسے آفاف نے بند ہوتی آنکھوں سے سردار کو اپنی طرف تیر کی طرح سے دیکھا تو اس نے اپنے ہاتھ اس کی طرف بڑھائے تھے، مگر وہ گہرائی میں ڈوبتی چلی گئی۔ آفاف کو گہرائی میں جاتے دیکھ کر سردار کے تیرنے میں تیزی آئی تھی اور وہ تیزی سے اس کی تک پہنچتے اسے اپنی باہوں میں بھرے جھٹکے سے باہر نکلا تھا اور اسے چھیپ پر لے جاتے ہی لٹایا۔ اس نے اس کی کمر پر دباؤ ڈال کر پھر پیٹ پر، لیکن اس کے منہ سے پانی نکلنے کے سوا کچھ نہیں ہوا، یہاں تک کہ سردار نے اسے ماؤتھ ٹو ماؤتھ رسپانس بھی دے ڈالی، مگر آفاف کو ہوش آنا تھا نہ آیا۔ اٹھو آفاف، ابھی کے ابھی اٹھو۔ اس نے آفاف کے بے جان وجود کو جھنجھوڑتے ہوئے غصے سے کہا کہ شاید اس کے غصے سے ڈر کے ہی اٹھ جائے، مگر کوئی فائدہ نہ ہوا۔ پلیز مرنا مت آفاف، کیا تم مجھے سن سکتی ہو؟ سردار نے اس کے کان میں جھکتے ہوئے کہا، جلدی سے شپ کو کنارے کی طرف لے کر چلو اور ایمبولینس کو کال کرو۔ سردار غصے سے ہاضم پر داڑا جو فوراً سے بیشتر وہاں سے غائب ہوا تھا۔ مجھے واقعی اندازہ نہیں تھا کہ میں اتنی بڑی غلطی کر سکتا ہوں۔ یہ لڑکی سردار کے کتنے قریب ہے یہ تو سردار کی ابتر حالت سے ہی معلوم ہو رہا ہے، اور اگر اب یہ ہوش میں نہ آئی تو سردار یقیناً مجھے… اس سے آگے وہ سوچنا میں نہیں چاہتا تھا۔ میرے یقین کرو، میں تمہیں زندگی کی طرف واپس لے آؤں گا۔ اس نے نم آنکھوں سے اس کے چہرے پر سے گیلے بال ہٹاتے ہی کہا، اور اگر ایسا میں کرنے میں ناکام رہا تو تمہارے ساتھ ساتھ ان سب کو بھی زندہ زمین میں گاڑ دوں گا۔ اس نے اتنی شدت سے کہا کہ اس کی گردن کے شریانے ابھرنے لگے۔ اس کی بات کی سچائی سے وہاں کھڑا ہر شخص واقف تھا۔ اہو اہو، آفاف ایک دم کھانسی تھی۔ اسے یہ ہوش میں آتا دیکھ کر سردار فوراً چونک اٹھا۔ شکر ہے یہ بچ گئی۔ عالیہ نے اپنے سر پر ہاتھ رکھ کر خدا کا شکر ادا کیا تھا۔ سردار نے فوراً سے باہوں میں بھرتے گلے سے لگایا تھا اور آفاف اس کے گلے سے لگی یہ سوچ رہی تھی کہ کبھی سوچا نہیں تھا اس شخص کا چہرہ دیکھ کر کبھی میں اتنا خوشی محسوس کروں گی۔ یہ آخری سوچ تھی جو اس کے ذہن میں آئی تھی، اور اس کا سر سردار کے کندھے پر ڈھل گیا۔ آپ کی رپورٹس نارمل ہیں، کچھ فارمیلٹیز ہیں کہ بعد اب گھر جا سکتی ہیں، ڈاکٹر نے چند ضروری نصیحت کرتے ہوئے کہا۔ کچھ دیر بعد جو اپنے گھر میں موجود تھی، اس نے اس عرصے میں اپنے باپ سے بات کرنے کی بہت کوشش کی تھی، مگر وہ ہمیشہ اسے ضروری کام کا کہہ کر ٹال دیتے۔ آج وہ ان سے مل کر انہیں اپنے تمام حالات سے واقف کرنا چاہتی تھی۔ جیسے وہ گھر میں داخل ہوئی، اس کی ستیلی بہن اپنی ماں کے ساتھ بیٹھی تھی۔ آفاف، میں نے تمہیں بتایا تھا نا، میرا فون چوری ہو چکا ہے۔ تم نے وعدہ کیا تھا تم مجھے نیا فون لے کر دو گی۔ کیا تم نے لے آئی ہو؟ اس کی بہن فوراً مطلب کی بات پر آئی تو وہ تعصب سے سر ہلا کر رہ گئی۔ نہیں، میں نہیں لے پائی، کام کی مصروفی کی وجہ سے، لیکن اگلی بار لے آؤں گی، اس نے صاف لفظوں میں کہہ دیا اور اپنے کمرے میں چلی گئی۔ اس وقت اس کا ذرا بھی دل نہیں تھا اپنی بہن کی شکل دیکھنے کا، کیونکہ جو کام اس نے کیا تھا اس کے بعد وہ آفاف کے دل سے اتر کر رہ گئی تھی۔ جیسے ہی وہ کمرے میں آئی، اس نے سردار کے پاس سے ملا ہوا اپنی بہن کا فون نکالا اور دراز میں رکھنے لگی۔ جب اس کی بہن اندر آئی، میرا فون تمہارے پاس کیا کر رہا ہے؟ تمہاری اتنی ہمت کہ تم نے میرا فون چوری کیا؟ تم بالکل اپنی ماں کی طرح بدذات ہو۔ اس کی بہن فریال نے اسے دھکا دیتے ہوئے کہا، یہاں سے دفع ہو جاؤ، میں تمہارا چہرہ بھی نہیں دیکھنا چاہتی، نکل جاؤ یہاں سے۔ وہ ایک دم غصے سے دہاڑی تھی، جبکہ فریال دانت پیستی رہ گئی تھی۔ تم نے پہلے میرے باپ کا پیار مجھ سے چرایا، اب میرا فون چوری کر تم یہ ثابت کر دیا کہ تم ایک نہایت ہی گری ہوئی لڑکی ہو۔ اس کے دل میں بڑا زہر دھیرے دھیرے زبان پر آ رہا تھا جو آفاف کے دل کو بری طرح چیر رہا تھا۔ وہ یہ کہتے ہوئے زور سے دروازہ بند کرتی وہاں سے نکلتی چلی